अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये आपको दे दें कि अमरीकी कांग्रेस के मेंबरान ने जो बाइडेन इंतजामिया से मुतालबा किया है कि वो नई हुकूमत को उस वक्त तक तस्लीम ना करें जब तक तहकीकात से ये साबित ना हो जाए कि इंतखाबात में धांधली नहीं हुई। कांग्रेसमैन ग्रेग कैसर और कांग्रेस के 30 के करीब जो अरकान हैं उन्होंने दस्तखत किए और एक खत जो है वो 8 फरवरी के आम इंतखाबात से कबल और बाद में धांधली के बारे में तशवीश का इजहार किया गया है। इस खत के अंदर अमेरिका ने इमरान खान के मुतालबे की अब हमायत कर दी है और ये आवाज उनके अपने घर से इस वक्त सुनाई दे रही है। इमरान खान ने IMF को लिखे गए खत में यह मुतालबा किया कि वो अगला प्रोग्राम जारी करने से पहले 30% नशिस्तों का ऑडिट करवाएं। अमरीकी कांग्रेसमैन अब अपनी हुकूमत से भी ये मुतालबा कर रहे हैं कि नई हुकूमत को उस वक्त तक तस्लीम ना किया जाए जब तक इंतखाबी धांधली और इनके इल्जामात की तहकीकात जो है वो नहीं हो जाती। कांग्रेसमैन इमरान खान के मुतालबे की हिमायत कर रहे हैं और इंतखाबी नताइज पर उन्होंने अब सवालात खड़े कर दिए हैं। सवाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स की गिरफ्तारियां और केसेस अब अमरीकी कांग्रेस में भी मुस्तरद हो गए हैं। तो व्यूअर्स, आपको बता दें कि खत में यह कहा गया कि अमरीकी सदर जो बाइडेन पाकिस्तानी हुकाम पर जोर दें कि वो उन तमाम लोगों को रिहा करें जिन्हें सियासी तकरीर या सरगर्मी में मुलविस होने पर हिरासत में लिया गया। इसका मतलब यह हुआ कि अमरीका इंतखाबात से पहले जितनी भी गिरफ्तारियां हुई इन तमाम गिरफ्तारियों को मुस्तरद करता है, बल्कि अब अमरीकी सदर पर जोर दिया जा रहा है कि वो ऐसे तमाम अफराद को रिहा करवाएं जिनकी गिरफ्तारियां सियासी इंतकाम का नतीजा थी। व्यूअर्स, ये सवाल कि अमरीका पाकिस्तान से क्या जवाब तलबी कर रहा है, तो आपको बता दें कि सेनेटर्स ने अपने खत में तीसरा अहम तरीन मुतालबा ये किया, जो बाइडेन पाकिस्तान को बताएं कि अगर किसी भी मुल्क में जमहूरियत को खतरा हो या फिर जिस तरह पाकिस्तान में लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है, आजादी इजहार राय को खतरा है, तो फिर इसका एहतसाब होना चाहिए और मुतलका हुकूमतों से ये सवाल जरूर पूछा जाए कि धांधली और जो हुकूमत इस वक्त इक्तदार में आ रही है, इस हुकूमत के पास क्या पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट भी मौजूद है या नहीं। यानी सिर्फ गिरफ्तार किए गए अफराद की रिहाई काफी नहीं होगी भाई, बल्कि बाज पुरस की जानी चाहिए और एहतसाब का अमल भी आगे बढ़ना चाहिए। व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब भी आपके सामने रख देते हैं कि क्या अमेरिका इमरान खान की मकबूलियत का कायल हो गया। खत में यह कहा गया कि इमरान खान पाकिस्तान के सबसे मशहूर लीडर हैं और यह बात सिर्फ अमेरिका नहीं कर रहा, बल्कि गैर मुल्की जितने भी सर्वेज हुए, इंटरनेशनल मीडिया ने जो अपनी आंखों से देखा, और महमूद अचकजई जो असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर ये बात कहते हैं कि अवाम की ताकत से मैंडेट हासिल किया और ऐवान में आया, ये सबसे बड़ा एक तमाचा है उन तमाम ख्यालात को, उन तमाम कोशिशों को जो इमरान खान को इस निज़ाम से बाहर रखने के लिए सोचे गए और वो इकदामात जो किए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे मकबूल जमात है, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान को हिरासत में लिया गया। इमरान खान को 10 साल और फिर 14 साल की सजा सुनाई गई। इस खत में ये सब कुछ लिखा गया है। इमरान खान की जमात के लोगों को हिरासत में लिया गया, उन्हें इलेक्शन लड़ने से रोका गया और इलेक्शन से पहले धांधली की गई और फिर इलेक्शन के बाद नताइज ताखीर से दिए गए। इसका मतलब ये हुआ कि अमरीकी सेनेटर्स इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट मान रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि मकबूलियत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे आगे है और इसका सबूत पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ को मिलने वाला अवामी मैंडेट है। व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब भी आपके सामने रख देते हैं और इस खत में जिसको एड्रेस किया गया कि क्या इंतखाबी धांधली और फॉर्म 47 वाली हुकूमत अमेरिका क्या कबूल करेगा। व्यूअर्स, फिर इस खत के अंदर यानी फाफन की रिपोर्ट, यानी सवाल का जवाब फाफन की रिपोर्ट के साथ जुड़ा हुआ है, जिसका हवाला दिया गया कि क्योंकि फाफन इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर काम करता है और उनकी काफी चीजों पर नजरें हैं। फाफन के मुताबिक मुल्क के 2/3 पोलिंग स्टेशंस पर इलेक्शन के हवाले से वायलेशंस रिपोर्ट हुई। फिर इस खत में इलेक्शन कमीशन के फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का भी हवाला दिया गया। फॉर्म 45 पर रिजल्ट मुख्तलिफ आए, जबकि फॉर्म 47 पर रिजल्ट तब्दील किए गए। आज भी पाकिस्तान के अंदर फॉर्म 45 जो है उसे लोग लेकर
इस वक्त अदालतों में मौजूद है, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हो रही। और फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिसको अपनी वेबसाइट पे जारी करना था, आज उस वेबसाइट पर हुक्का आलम है, सन्नाटा है। फॉर्म 45 आपको वहां पर नहीं मिलेगा। व्यूअर्स, फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 की बनने वाली हुकूमत का चर्चा अमेरिका में पहुंच चुका है। अमेरिका को भी पता चल गया कि फॉर्म 45 के नताइज तब्दील करके फॉर्म 47 में गड़बड़ की गई और नून लीग को जितवाया गया है। आज पाकिस्तान के अंदर जितनी भी इस वक्त डील्स हो रही हैं इक्तदार में वजारतों के लिए, अगर आप उनकी अंदरूनी कहानी पर गौर करें और जो जराए से लोग खबर बाहर भेजते हैं और जो खबरें इस वक्त व्यूअर्स हमारे तक पहुंच रही हैं, उनमें जो लोग तकाजा कर रहे हैं ना पाकिस्तान में नून लीग की हुकूमत से वजारतों का, उन्हें कहा जाता है कि तुम्हारे पास तो मैंडेट ही मौजूद नहीं था। तुम्हें सिर्फ 3 नशिस्तें कराची में तुम्हारे हिस्से में आई, बाकी नशिस्तें तो तुम्हें दिलवाई गई हैं और यही तुम्हारी कामयाबी है और यही तुम्हारे जो डील जो तुम हमारे साथ करने आए हो वो डील आगे नहीं बढ़ेगी, बल्कि इसी पर इत्तफाक करो। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि इस खत का मतलब ये भी है कि पाकिस्तान के इलेक्शन पर सबकी नजर है। पाकिस्तान में काम करने वाले, इलेक्शन पर नजर रखने वाले मुबस्सरीन की ऑब्जर्वेशन को दुनिया भर के इदारे संजीदा ले रहे हैं। फाफन समेत तमाम पाकिस्तान में काम करने वाले इदारों पर भी सबकी नजर है। अमेरिका, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन, अक़वाम मुत्तहिदा समेत तमाम अहम ममालिक ने जो पाकिस्तान इलेक्शन के बारे में राय दी वो काफी मैटर करती है और इन सब चीजों का अगली हुकूमत पर असर होगा। इन पर प्रेशर होगा कि कैसे नताइज तब्दील करके एक जाली हुकूमत को मुसल्लत पाकिस्तान की आवाम पर किया गया। इलेक्शन में धांधली की सबसे अहम मिसाल शाहिद खाकन अब्बासी, व्यूअर्स आपके सामने हम रख देते हैं। उन्होंने एक गवाही ये भी दी है एक टीवी शो पर बैठकर, और उन्होंने कहा कि ये एक बहुत मुश्किल काम है। क्या मुश्किल काम है? वो ये कहते हैं कि 2002 और 2018 में मुझे ऑफर करवाई गई और ये बोझ उठाना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था। वो किस बोझ की बात कर रहे हैं कि जब आप किसी से डील करते हैं ना तो बदले में आपको कुछ देना भी पड़ता है, और क्या आप इस डील के बाद बदले में जो चीज मांगी जा रही है, क्या आप वो देने की सलाहियत रखते हैं या हौसला रखते हैं? आप अपनी गैरत को मानने के लिए तैयार हैं और पाकिस्तान की जो कौमी गैरत है उसका सौदा करने के लिए तैयार हैं? तो शाहिद खान अब्बासी साहब ये कहते हैं कि जनाब, मेरे अंदर इस बोझ को उठाने की हिम्मत नहीं थी। आप उन कुर्सियों पर नहीं बैठ सकते। अभी लोगों को पता नहीं कैसे वो लोग बैठ गए। यानी 2018 में भी शाहिद खान अब्बासी जो इस्लामाबाद से सीट जो हारे, तो उन्हें कहा गया कि हम आपको जितवा देते हैं। आरटीएस बिठाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नताइज में तब्दील किए गए। इमरान खान खुद कहते रहे कि हमारे नताइज तब्दील हुए, लेकिन उस वक्त नून लीग ने धांधली का शोर डाला। ख्वाजा आसिफ खुद तस्लीम करते हैं कि उन्होंने कॉल्स की थी जनरल बाजवा को, और अब उन्होंने किसको कॉल की ये सवाल यकीनन उनसे पूछा जाना चाहिए, और अगर आज वो इसका जवाब नहीं देंगे तो यकीनन आने वाले कल में पाकिस्तान की जो तारीख है वो उनसे ये जरूर सवाल जो है वो पूछेगी। वजारत खारजा का जी भी इस पर रद्दमल आ गया है, और वजारत खारजा के तर्जुमान वो ये क्या कहते हैं जरा गौर कीजिएगा, क्योंकि जब इमरान खान गैर मुल्की मुदाखलत की बात करता है तो आप अपने हमजा शहबाज को भी मैदान में ये बयानियां देकर उतारते हैं कि भाई क्या कहने की जरूरत थी, एब्सोल्युटली नॉट की। लेकिन इन तमाम हुक्मरानों ने, इन तमाम सियासी बोनों ने, इन तमाम लिटिल मिनियंस ने जो इस वक्त हुकूमत में बैठे हुए हैं, उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट का नारा अपनी जरूरत के मुताबिक एक दफा नहीं बार बार लगाया, और ये नारा आज वजारत खारजा भी, उनके तर्जुमान भी लगा रहे हैं। और उन्हें रद्दमल में क्या कहा कि यकीन है कि कोई मुल्क पाकिस्तान को हिदायत नहीं दे सकता। यानी आप यकीन करें कि किसी मुल्क में इतनी जुर्रत नहीं है कि वो पाकिस्तान को बताए कि क्या करना है। तारीख भाई बहुत तल्ख है, और तारीख के आईने में आप अपना चेहरा देखेंगे तो आपको बहुत भयानक ये चेहरा जो है वो नजर आएगा। पाकिस्तान एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क है। हम पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के बारे में फैसले करने के अपने खुद मुख्तार हक पर यकीन रखते हैं। आप यकीन जरूर रखते हैं लेकिन करते नहीं हैं। डायरेक्शंस कहाँ से लेते हैं? वो आपको अमेरिका से, और अमेरिका जिस तरह से आपको किस लाइन पे लगाता है आप लग जाते हैं। ये सिर्फ इस मुल्क की तारीख में किसी को अगर कहने की हिम्मत थी ना, वो इमरान खान था। इमरान खान की हिम्मत थी कि उसने एब्सोल्युटली नॉट कहा।
آج کیوں سوال دفتر خارجہ کے ان لوگوں پر نہیں ہوتا، نگرانوں پر کیوں نہیں اٹھایا جاتا کہ دیکھیں آپ نے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کو خراب کر رہے ہیں؟ اچھا پھر ویورز اس کے بعد کیا ہوا کہ کچھ کانگریس ارکان نے، یعنی اس پہ کہا گیا جو وزیر خارجہ کو جو خط بھیجا ہے کہ یہ امریکہ میں سرکاری عہدیداروں کے درمیان ایک مواصلت ہے اور حکومت پاکستان کو مخاطب نہیں ہے، یعنی پاکستان کی حکومت کو یہ مخاطب نہیں کیا گیا، اس لیے ہمارے پاس ایسے خطوط پر کوئی تبصرہ موجود نہیں ہے۔ آپ کو میں خبر یہ بھی دے دوں کہ اس خط کے حوالے سے کہ پوری دنیا میں یہ خط رپورٹ ہوا ہے جی، اور اس سے دنیا کے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز نے رپورٹ کیا، الجزیرہ، سی این این اور پھر باقی جہاں پہ امریکن کانگریس مینس کا یہ جو اس وقت ایک خط اس وقت سرکولیٹ کر رہا ہے جس پہ دستخط بھی موجود ہے، وہ آپ کو نظر آئے گا۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ علی امین گنڈا پور نے 9 مئی نو مور کا نعرہ جو ہے وہ لگا دیا ہے، اور انہوں نے پولیس کو، یعنی کے پی پولیس کو، ایک ہفتے کے دوران 9 مئی واقعات کی بغیر ثبوت کے جتنی بھی ایف آئی آر درج کی گئی ہیں انہیں ختم کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ پولیس اپنی اصلاح کرے یا سزا کے لیے تیار ہو جائے، یہ ایک بہت بڑا الٹیمیٹم علی امین گنڈا پور کی طرف سے جاری کر دیا گیا ہے، اور کے پی پولیس کا اب قبلہ درست کرنے کا اب انہوں نے باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا۔ اگر ثبوت موجود ہیں تو انہیں عدالتوں میں پیش کیا جائے، اور اگر ثبوت موجود نہیں ہے تو پھر مطالبہ کیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ 9 مئی واقعات پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ حقائق قوم کے سامنے آئے۔ ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی لاہور میں 9 مئی واقعے پر درج ایف آئی آر میں انسداد دہشت گردی عدالت نے ضمانت کو منظور کر لیا ہے۔ اب علی امین گنڈا پور کا الٹیمیٹم 9 مئی کے حوالے سے کیا بتا رہا ہے؟ 9 مئی نامنظور اور 9 مئی نو مور، یہ کیا بتا رہا ہے ہمیں؟ آپ کو بتا دیں کہ ویورز ایک خاص قسم کا بیانیہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جوڑ کر ان کے خلاف کاروائیاں آج بھی ہو رہی ہیں۔ جو ٹوٹتا نہیں ہے یا جس کے پاس جس کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہ ہو اور جو مانتا نہیں ہے، آپ اسے 9 مئی کے بیانیے کے ساتھ گھسیٹ کر سلاخوں کے پیچھے پھینکتے ہیں۔ ہمارے پاس بہت ساری ایسی ایگزامپلز موجود ہیں، اور ایوان میں لوگوں نے کھڑے ہو کر یقیناً یہ نعرہ بھی بلند کیا کہ ہمیں کہا گیا کہ اگر تم ہمارے ساتھ آؤ گے تو وفادار ہوگے، اور اگر نہیں آؤ گے تو ہم تمہارے ماتھے پر غداری کا جو لیبل ہے وہ لگا کر تمہیں پاکستان کی عدالتوں کے حوالے کر دیں گے۔ ویورز ایک بات بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور بینگ اے پاکستانی ہم سب کو یہ سوچنا ہے کہ اگر کوئی ریاست پر حملہ کرے نا، تو ریاست چونکہ ماں کے جیسی ہوتی ہے تو اس کو کسی طرح بھی آپ قبول یا اچھا نہیں کہیں گے، ایسا ہی ہے۔ پاکستان فوج جو ہے نا، ہمارا ڈیفنس لائن، یعنی ہمارا ڈیفنس ہے، اگر ہم پاکستان کی افواج پر حملہ کریں تو یہ بھی کسی طرح قابل قبول نہیں ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ان کے خلاف آپ نے بیانیہ تو بنایا، آپ نے ان کو پکڑا بھی، لیکن ثبوت عدالتوں میں آج تک کیوں پیش نہیں کیے گئے؟ میں اور پاکستان کی عوام یقیناً یہ ضرور سوال کریں گے، تمام سیاسی جماعتیں یہ ضرور سوال کر رہی ہیں کہ جن لوگوں کے خلاف ثبوت موجود ہیں انہیں عدالتوں میں پیش کرو، اور انہیں واقعی سزا جو ہے وہ ملنی چاہیے۔ اگر ثبوت موجود نہیں ہے اور صرف بیانیہ بنانے کے لیے ساری پولیٹیکل انجینئرنگ کی جا رہی ہے تو یقیناً اس کا نقصان پاکستان کو فائدہ نہیں بلکہ الٹا نقصان ہو رہا ہے، اور جتنا نقصان ہماری معیشت کو پچھلے 2-3 برسوں میں ہو چکا ہے، خدا کے لیے بس کر دیں اور پاکستان کا سوچیں، چونکہ معیشت اور جو لوگ اس وقت اقتدار میں پنجاب میں بیٹھے ہوئے، میں تو آج حیران رہ گیا، اور یہ پاکستان کے حکمرانوں کے حالات ہیں۔ میں آپ کو کسی محکمے میں بیٹھے ہوئے گریڈ 16 یا گریڈ 18 کے یا 21 کے کسی افسر کی کہانی نہیں سنا رہا کہ یار یہ صاحب کا چاہنے والا نہیں ہے، یہ صاحب اس سے بہت ناراض ہے، تو لہٰذا تم نے اس کی پینشن کو روک لو، یا اس کا جو گھر کا خرچہ جاتا ہے یہ بھی روک لو۔ یہ ایسا معاملہ نہیں، یہ پاکستان پنجاب کا معاملہ۔ ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوا آج، یقین کریں مجھے اپنی جتنا بھی صحافتی میرا کریئر ہے، مجھے کبھی بھی کسی چیز کا اتنا دکھ نہیں ہوا جتنی یہ سٹیٹمنٹ آج مریم نے جو پاکستان کی پنجاب کی عوام کے لیے جاری کی۔ وہ کیا کہتی ہیں؟ وہ یہ کہتی ہیں بی بی کہ جن لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں بھی دیا، ہم ان کو بھی یہ جو رمضان پیکیج ہے وہ دیں گے۔ حالانکہ میرے ایم پیز نے مجھے کہا خدا کے لیے یہ ریاست جاتی عمرہ نہیں ہے، یہ آپ کے گھر کا کوئی جو پرائیویٹ پنچایت نہیں ہے، یہ پاکستان کی عوام ہے، یہ پنجاب کی عوام ہے۔
जिन्होंने पंजाब में जो मैंडेट दिया वो मैंडेट आपका नहीं था, लेकिन फिर भी आप इक्तदार में बैठ गए। आप इस कुर्सी पर अगर बैठने के अहल नहीं है तो कम से कम एक्टिंग तो कर लें, इनसे तो ढंग की एक्टिंग भी नहीं होती। यानी गजब खुदा का कि अवाम ने, रियासत जो होती है ना वो माँ के जैसी होती है, लेकिन यहाँ पर रियासत सुतेली माँ का किरदार अगर निभाए और आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ वोट की बुनियाद के ऊपर रमजान पैकेज देंगे तो तारीख आपको किस तरह याद रखेगी मरियम बीबी, ये आपने इसका भी बंदोबस्त करके रखना है। अगर आप ये समझती हैं कि आपके एमपीज कहें कि जनाब जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया हम उनको रमजान पैकेज नहीं देंगे, इसका मतलब ये हुआ कि ये सारे के सारे रमजान पैकेज जो है कहीं ना कहीं ये तासुर और ख्याल जरूर था कि इसे सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए, अपने अपने इलाकों में अपने अपने लोगों को सिर्फ वोट बैंक बनाने के लिए कि देखो हम तुम्हारा ख्याल रखते हैं, और वो लोग जो एमपीएस जो अपने अपने इलाकों में जाएंगे उनके साथ ये एक तरह से जहेज जो है उनको दिया जाए रमजान पैकेज की शक्ल में, और लोगों के अंदर जाकर वो अपनी कारकर्दगी तो है नहीं लेकिन रमजान पैकेज के जरिए एक कारकर्दगी दिखा सकें। आपने जरूर इस पे कमेंट करना है और जरूर ये सवाल करें पाकिस्तान के तमाम हुक्मरानों से कि जब तुम कुर्सियों पर बैठ जाते हो तो क्या इस बात के ऊपर उन्हें कोई रिलीफ मिलेगा कि ये हमारा वोटर है और ये हमारा वोटर नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आप अपनी एक अलग से रियासत बनाना चाहती हैं। रियासत के अंदर मुख्तलिफ जहनों के लोग मौजूद होते हैं, मकातिब फिक्र के लोग मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ सोच रखने वाले होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपको वोट देगा वही पाकिस्तान में आपकी उस रमजान पैकेज का मुस्तहिक है, बाकी लोग मुस्तहिक नहीं है। आपने जरूर इस पे पंजाब हुकूमत को टैग करके ये सवाल उनके सामने रखना है। कल को व्यूअर्स होगा क्या कि अगर आपका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक नहीं है तो फिर इसका मतलब है कि आपके खिलाफ पर्चे भी होंगे। अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक नहीं है तो सिंध में आपके साथ वही कुछ होगा जो पंजाब में मैडम सीएम की तरफ से कह दिया गया है। बलूचिस्तान में भी यही कुछ होगा, केपी में भी खैर अगर इनकी वहां पर भी हुकूमत होती तो यकीनन यही नारा जो है वो लगाया जाता। अब देखना आपने ये है कि केपी में अवाम को कैसा रिलीफ मिलता है और पंजाब में जिस तरह लोगों ने रिलीफ देने और रिलीफ जिता कर देने की बात की है, आपने इसका जरूर कंपैरिजन करना है और जरूर पूछिएगा कि ये कैसा पाकिस्तान और कैसा पंजाब जो बनाना चाहते हैं। अगर आपकी ये कारकर्दगी है ना और इस तरह आप जो आपका वोटर सपोर्टर नहीं है उस बुनियाद के ऊपर आप हुकूमत करेंगे तो फिर जितनी दिन जो लोगों ने गेस किया था ना कि ये 1.5 माह 1.5 साल 2 साल रहेगी, तो आप इसको भी भूल जाएं। ये आपका आखिरी ही इक्तदार होगा, इसके बाद आपको पाकिस्तान की कौम जो है इक्तदार में बैठने की इजाजत नहीं देगी। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने अवामी मैंडेट को अब अपने खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों के तदारुक के लिए इस्तेमाल करेगी। मैं आपको केपी की सूरत आपके सामने रख रहा हूं। केपी पुलिस से 9 मई वाकयात केसेस खत्म करवाकर पैगाम दिया जा रहा है कि अब इस पुलिस से ये काम नहीं करवाया जाएगा जिसको हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया गया। वक्त बदल गया, 9 मई वाकयात पर केसेस का बाब खत्म, जुडिशियल इंक्वायरी करवाई जाएगी तो ठीक है, अदरवाइज इसको नहीं माना जाएगा। मैं आपको एक बात ये भी बता दूं कि अगर सबूत नहीं है ना और सबूत अगर होते तो अब तक पेश करके लोगों को सजा दिलवाई जा चुकी होती। उसकी एक बड़ी मिसाल मैं आपके सामने रख देता हूं एज एन आर्गुमेंट के झूठे आपने गवाहों को खड़ा करके इमरान खान को सजा दिलवा दी, बिल्कुल ऐसे ही हुआ। लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह से कार्रवाई होनी चाहिए थी और तेजी से होनी चाहिए थी वहां से ये कार्रवाई नहीं हुई, तो इसका क्या जवाब है? ये सवाल कि 9 मई बयानिया 8 फरवरी के बाद दम तोड़ने लगा है, तो व्यूअर्स आपको बता दूं कि कोई सरप्राइज नहीं है। इस तरह के रियासती बयानिए वक्ती तौर पर सामने आते हैं, टारगेट पूरे होते हैं और फिर उन टारगेट्स को पूरा करने के बाद इन केसेस को पसे-पुश डाल दिया जाता है। 1 साल तकरीबन होने वाला है, ऑलमोस्ट 10 मंथ्स 9 मई का ये वाकया हुए, अभी तक चीजें सामने नहीं आई। और फिर दूसरी तरफ आपको बता दूं कि नैब केसेस को भी इसी तरह इस्तेमाल माजी में किया जाता रहा। लेकिन क्या वाकई ही अब इस तरह के वाकयात को आप इस्तेमाल करके मोटिव्स हासिल कर सकते हैं? ये एक बहुत ही खतरनाक खेल है, क्योंकि अगर ये बयानिया भी अपने मंतकी इंजाम तक ना पहुंचा ना तो फिर लोग कहेंगे कि जनाब देखें कुछ भी नहीं था ना। और अदालतों में प्रोसिक्यूशंस के कहने से सिर्फ केस सच्चा नहीं होगा बल्कि वहां पर सबूत भी आपको पेश करने होंगे। खान साहब की जमानतें 3 केसेस में हो चुकी हैं। एक के अंदर प्रोसिक्यूशन ने उन्हें मरकजी मुलजिम करार दे दिया है, लेकिन देखना होगा कि जज उस ट्वीट को या पोस्ट को कि आप निकलें वो 9 मई के साथ जोड़कर आगे इसको बेस बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। व्यूअर्स, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की भी जमानत हो गई है और पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स और वेबसाइट्स के ऊपर इसे
بہت ہی تھوڑی سی جگہ ملی ہے، یعنی ڈاؤن پلے کیا گیا ہے، اور جس طرح سے جگہ ملنی چاہیے تھی ویسی پوزیشن اور جگہ اس خبر کو نہیں ملی. لیکن یہ خبر ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کو ایک کیس میں مل گئی ہے. باقی کیسز کے اندر اب دیکھنا ہوگا کہ انہیں چھوڑا جاتا ہے یا نہیں چھوڑا جاتا. اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ نواز شریف کی فضل الرحمان صاحب سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی ہے، اور جو خبریں پاکستان کے میڈیا پر لگی وہ تو یہ کہتے جی کہ باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی ہے اور ساتھ چلنے کی دعوت دی گئی. لیکن اصل خبر یہ ہے ویورز کہ فضل الرحمان نے نواز شریف کے سامنے ایک شکایت دفتر کھولا اور انہوں نے کہا کہ یار ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں آیا، آپ آج حکومت سازی میں مدد کی بات کر رہے ہیں تو ہمارے پاس کیا آیا؟ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ ہمیں نشستیں ملی، نہ ہمیں جس طرح سے بات کی گئی تھی کہ تمہیں صدر بنا دیں گے، تو صدر کی کہانی تو آپ نے کہیں اور جو ہے چلانا شروع کر دی. اگر اس ملک کے اندر ممنون حسین صدر بن سکتا تھا تو میرے اندر کیا خرابی تھی؟ یہ باقاعدہ طور پر یہ گفتگو جو ہے وہ دونوں لوگوں کے درمیان ہوئی، دونوں شخصیات کے درمیان. اب فضل الرحمان صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جی اپوزیشن میں بیٹھنا اور موجودہ اسمبلی کو نواز شریف کے پیاروں کی نمائندگی کہنا نواز شریف کو یہ جو ہے کھٹک رہا ہے، اور اسی لیے ان کے پاس چل کر گئے تھے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ فضل الرحمان صاحب نے اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کر لیا ہے حتمی طور پر. اب کیا وہ فیصلہ کریں گے؟ اپنی جماعت کے سامنے رکھیں گے. کہا یہ جا رہا تھا کہ کچھ وزارتیں ان کو دے دی جائیں گی اور یہ بھی وزارتوں کی لالچ بھی دی گئی، لیکن انہوں نے فی الوقت جو ہے اسے ماننے سے، یعنی جو آفر کروائی گئی اسے ماننے سے انکار کر دیا ہے. اب سوال یہ بھی ہے کہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ یو ٹرن لیں گے؟ بظاہر مشکل ہے، جو پوزیشن اب لے چکے ہیں اس کو بدلنا اتنی جلدی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا. فضل الرحمان نے اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا بائیک آؤٹ کیا اور ممکنہ طور پر وزیر اعظم کے انتخابات کا بھی بائیک آؤٹ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. اب ویورز یہ سوال کہ 8 فروری کے بعد پاکستان کتنا بدل چکا ہے، یہ بہت ہی اہم سوال ہے اور یہ آج کی اس نشست کا سب سے سینٹر پوائنٹ ہے. کیونکہ 8 فروری کے بعد نا جو پاکستان جس طرح سے لوگ دیکھ رہے تھے، تمام پریڈکشنز غلط ثابت ہوئی اور آج یہ پاکستان بدل چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو ملنے والا مینڈیٹ یہ بتا رہا ہے کہ عوام نے اپنا جو غصہ تھا وہ ریاست اور نواز شریف کے پیاروں پر نکالا ہے. یہ ثابت ہوا کہ عوام کی سپورٹ کو دبایا نہیں جا سکتا، اس کو مختلف طریقوں سے انتخابی نتائج کو تبدیل کر کے کم یا زیادہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، مگر ختم نہیں کیا جا سکتا. سیاسی جماعتوں کو پبلک موڈ کی اب سمجھ آ گئی ہے اور فضل الرحمان اور محمود خان اچکزئی جیسے سیاستدان اب پارلیمنٹ اور عوامی رائے کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں. صرف نواز شریف کے پیاروں کی سپورٹ پر حکومت اب نہیں چل سکے گی. عوامی حمایت کے بغیر چلنے والی حکومت کا وہی حشر ہوگا جو نون لیگ کے ساتھ عوام نے الیکشن میں کیا ہے. خوف، دھونس اور کیسز کا ماحول اب نہیں چل سکے گا. ایسے ماحول سے صرف مزاحمت پیدا ہوتی ہے جو اس پورے خیال کو کہ ہم کنٹرول کر سکیں گے آہستہ آہستہ ختم کر دیتی ہے، زیر کر دیتی ہے. آپ کو ویورز بھی یاد ہوگا کہ جنرل مشرف دور میں آخری 2 سال اس کی ایک بہت بڑی واضح مثال آپ کے سامنے ہے. وکلا تحریک چلتی ہے اور آہستہ آہستہ پورے ملک کا نقشہ جو ہے جس نے بدل کر رکھ دیا. انتخابی دھاندلی اب الیکشن کمیشن کے فیصلوں کے پیچھے چھپ نہیں سکے گی. عمران خان کا IMF سے 30% نشستوں کے آڈٹ کا مطالبہ ایک طرح سے بین الاقوامی ڈیمانڈ کی شکل اختیار کر گیا ہے. اب یہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے جو اتنی آسانی سے واپس نہیں جائے گی. عوامی سپورٹ کے برخلاف حکومت بنانے اور کرنے والا مارا جائے گا اور اپوزیشن میں بیٹھنے والا فائدے میں رہے گا، کیونکہ معاشی مسائل کا حل کسی کے پاس اس وقت موجود نہیں ہے. اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی حکومتی بینچز پر بیٹھنے والی پاکستان پیپلز پارٹی نے کابینہ میں وزارتیں نہیں لی. JUI بھی اپوزیشن میں بیٹھ گئی. اپوزیشن اس وقت حکومت میں زیادہ تگڑی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جو ویژولز ہم نے پچھلے 2 دنوں میں دیکھے ہیں وہاں پر ایوان کو چلانا شاید ان کے بس کی جو ہے وہ بات نہیں ہوگی. تو یہ پاکستان کی جو پارلیمانی تاریخ میں اگر ہم یہ بات کہیں کہ پاکستان بدل گیا، پارلیمنٹ بدل گئی، لوگوں نے اپنا مزاج بدل لیا اور اب کندھوں پر بیٹھ کر آنے والے انہیں بھی پاکستان کی عوام کی طرف دیکھنا پڑے گا. یہ ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے اور اس کا یقیناً جو کریڈٹ ہے وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے ان تمام لوگوں کو جاتا ہے جنہوں نے ریزسٹ کیا،
طاقت کے خلاف اور جمہوریت کی فتح جو ہے وہ ہوئی ہے۔ ویورز آخر میں آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ مریم کا استعفیٰ جی آ گیا ہے اور مریم اورنگزیب نے قومی اسمبلی کی مخصوص نشست سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور مریم اورنگزیب کے استعفے کے بعد مسلم لیگ نون کی منیبہ اقبال مخصوص نشست پر رکن قومی اسمبلی جو ہے منتخب ہو گئی ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، بتایا جاتا ہے کہ کیونکہ وہ پنجاب میں چلی گئی ہیں مریم کے ساتھ ساتھ، آج ایک ان کی تصویر بھی چل رہی تھی میڈیا پر، شاید انہیں محکمہ داخلہ پنجاب کا بھی قلمدان ملنے کا امکان اس وقت موجود ہے۔ ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا، آپ نے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اجازت دیجیے۔